अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 11 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा और ओहदेदारों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि उन्हें हर गलत खबर के अंदर खुशखबरी नजर आती है, उन्हें जुम्मा भारी नजर आता है, उन पर पड़ गया है पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिरा रहा है, इसके बावजूद उन्हें मिठाइयां तकसीम करने का दिल कर रहा है। ये ऐसी डिटेल्स हैं जो आप सुनेंगे तो हिल जाएंगे। गुज़िश्ता 1 साल के अंदर अमेरिका में पाकिस्तानियों को ठीक ठाक रेजिडेंसी मिली, उसके ऊपर आपको परेशान होने की जरूरत थी, ये लोग मिठाइयां बांट रहे हैं। फिर माइंस एंड मिनरल्स बिल का पाकिस्तान में चर्चा है। इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि ट्रंप की नजरें अब अफगानिस्तान के बाद पाकिस्तान के मदनियात के ऊपर हैं, हम यहां शादियाने बजा रहे हैं। फिर मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान, जिनसे मुतालिक ये राय कायम की जाती थी कि सिर्फ बात करते हैं, बात के अलावा कुछ कर नहीं सकते, उन्हें खड़ाक कर डाला। 1 मैन शो के ऊपर ठीक ठाक सुना दिए। इसके बावजूद जुम्मा पटवार खानियों के ऊपर भारी पड़ा है, लेकिन उनको भारी होता महसूस नहीं, उनको खुशी महसूस हो रही है। मिठाइयां तकसीम करने वाली बात है। और अब तो वो दादा टाइप के जो एंकर हैं, वो तज्जियाकार, वो अपने व्लॉग्स के अंदर बाकायदा भाई का, नाचीज का तस्करा कर करके ये फरमा रहे हैं कि वो ये कहते हैं कि डट गया है, और वो कहाँ डटा हुआ है। और भाई वो डट गया है, वो डटा हुआ है, और जो नहीं डटे हुए वो मुल्क से बाहर भाग रहे हैं। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आप वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे, डंडे से दबा दीजिएगा। व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप लोग अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, जमील भाई जुम्मे का जो पहला व्लॉग है वो पटवार खाने के ऊपर भारी क्यों पड़ता है? भाई इसमें भी मेरा कसूर है। भाई खबर ही ऐसी होती है जो साफ इस बात की अक्कासी कर रही होती है कि पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिर गई हैं और भारी पड़ गया है, और आप बताएं ऐसा है या नहीं है। आप हर जुम्मा उठाकर देख लें, और फिर ये डेवलपिंग स्टोरी होती है इसके अंदर से, फिर आगे अगले जुम्मे तक कोई और ऐसी एक खबर आ जाती है जो इनको हिला कर रख दी। बहरहाल फरमुदाते फॉर्म 47 के वजीर आजम के ऐन मुताबिक आप सबसे गुजारिश है, जहां जहां बैठे हैं हम तंगोश होकर ओ कर लीजिएगा। नीचे कमेंट्स में करेंगे तो मुझे ज्यादा चांस आएगी, क्योंकि हर दफा मैं करता हूं तो अब मेरा मतलब मैंने कोई ठेका उठा रखा है, आप भी कुछ कर लिया करें। सबसे पहली खबर जिसके ऊपर शादियाने बजाए जा रहे हैं पटवारियों के यहां, वो ये है कि अमेरिका में 1 साल में 1000 से ज्यादा पाकिस्तानी डॉक्टर्स को रेजिडेंसी मिल गई। ये डूब मरने और शर्म से सर झुकाकर चलने का मुकाम था। ये बिजलियां गिरा रहा है ये वाला जुम्मा, ये वाली खबर सुनने के बाद, और पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ रहा है, लेकिन उधर मिठाइयां तकसीम हो रही हैं। कहते हैं अच्छा, पीएमडीसी इसके ऊपर खुशी का इजहार करती है और उसे एक रिकॉर्ड करार देती है। सोशल मीडिया सार्फिन ने तुन के रख दिया है कि यार कोई शर्म करो, कोई गैरत करो, कोई हया करो। अच्छा, अब अगर डोनाल्ड ट्रंप के दोस्त यार वो इमरान खान साहब के हक में ट्वीट दागे तो ये तो बहुत गलत हो रहा है। और फिर अगर इंटरनेशनल मीडिया ये रिपोर्ट करे कि आफ्टर यूक्रेन ट्रंप इज नाउ आइंग पाकिस्तान रेयर मिनरल्स, ये इंडिपेंडेंट उर्दू और इंडिपेंडेंट यूके अखबार की स्टोरी है कि यूक्रेन के बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है उनकी नजरें पाकिस्तान की मादनियात के ऊपर हैं। वो मादनियात, वो मिनरल्स जिससे मुतालिक बिल जो है जोर जबरदस्ती से जैसे कैसे करके वो पेश हुआ, उसके बाद केपी के गवर्नमेंट से मुतालिक सवाल जवाब होना शुरू हुए, लेकिन सोशल मीडिया उनको शदीद तनकीद की जद में लिए हुए है। अच्छा, इससे पहले कि मैं मजीद आगे आपको हमारे जो जजेस साहबान है बोल रहे हैं उनसे मुतालिक बात करूँ, जरा इरफान सिद्दीकी साहब का एक कमेंट था, पढ़ रहा था, मेरी हंसी निकल गई। वो कहते हैं मियाँ साहब ने वज़ीर आज़म ना बनने का फैसला इलेक्शन से बहुत पहले कर लिया था। 8 फरवरी 2023 के इंतखाबात हुए थे, 24 के इंतखाबात हुए थे, उससे बहुत पहले कर लिया था कि वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे। लेकिन वो अखबारात के ऊपर जो हेडलाइन थी, शह सुर्खी थी, इसकी अब की बार वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, वो शह सुर्खी किसने लगाई थी भाई? वो खुद से लग गई, ऑटो पे लग गई थी। मतलब इरफान सिद्दीकी साहब के जुमले, वो कहते हैं वो माइंड बना चुके थे कि चाहे सादा अक्सरियत मिले या 2/3 में चौथी बार वज़ीर आज़म नहीं बनने जा रहा। इश्तिहारात देने वालों को भी नहीं मालूम था किसने वज़ीर आज़म बनना। अच्छा, किसको मालूम था फिर? हैं इरफान सिद्दीकी साहब, किसको मालूम था? अच्छा, इमरान रियाज खान ने भी एक बड़ा सवाल उठा दिया
کہ عمران خان اور قیادت دونوں نے جو فیصلے جو جمہوری حکومت کے علاوہ کہیں اور پر ہو رہے ہیں اس کے خلاف بات کی تھی، اور اگر اب معدنیات کا بل پاس ہونے میں ان جگہوں سے پریشر آتا ہے تو پھر وہ علی امین گنڈا پور صاحب اور باقیوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ عمران ریاض خان صاحب کا کامنٹ ہے، وہ پڑھ رہا تھا۔ اب آ جاتے ہیں جی ہماری عدالتوں سے بڑی زبردست ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں۔ محسن اختر کیانی صاحب اور اس کے بعد باقی ججز ہیں جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، ان کا ذرا سنیے گا۔ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق پر مشتمل بینچ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج کل اندھا دھند چلتے ون مین شو پر غیر معمولی سوالات اٹھا دیے ہیں۔ اب ون مین شو کس کا ہے؟ اس سرکار کا۔ اور ون مین شو کیا ہے؟ وہ جو قائم مقام میرے خیال میں چیف جسٹس ہیں ان سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے۔ تو اگر یہ خبر جمعے کو آ گئی ہے تو میں کیا کہوں گا، نہیں پٹوار خانہ بہت انجوائے کر رہا ہے بھائی، اس کے اوپر بھاری پڑ رہی ہے نا، تو وہاں پر بھی وہ چپ نہیں بیٹھ رہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر کے مطابق ہائی کورٹ کے انتظامی معاملات چلانا چیف جسٹس کا نہیں بلکہ ایڈمنسٹریشن کمیٹی کا اختیار ہے۔ دوسری صورت میں بھی کیس کرنا ایک جوڈیشل بزنس ہے جسے انتظامی بزنس سے ایکولائز نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا اب آگے چلتے ہیں۔ سائفر کیس سننے والے ایک اور جج کا معاملہ ہے، اس کے بارے میں سنیے گا۔ سائفر کیس سننے والے ATC جج سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک اور بڑی خبر آئی ہے جی۔ ڈیپوٹیشن پر اسلام آباد آنے والے ججز کو واپس بھیجنے کے سروس ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف اپیل پر نوٹس جاری ہوا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈیپوٹیشن پر آئے سائفر کیس سننے والے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کی اپیل پر وزارت قانون اور انصاف کو نوٹس جاری کیا۔ اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری اور معاونت کے لیے طلب کر دیا گیا۔ ڈیپوٹیشن پر اسلام آباد آنے والے ججز کو واپس بھیجنے کے سروس ٹریبونل کے فیصلے کے خلاف انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کی اپیل پر اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری کیا گیا۔ اٹارنی جنرل کو یہ کہیں کہ یہ سنجیدہ معاملہ ہے، اس میں معاونت کریں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی اسسٹنٹ اٹارنی جنرل کو ہدایت۔ اچھا ایک اور پھر بینچز کا معاملہ وہ مزید پیچیدہ ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے روز بینچز تبدیلی تنازع مزید شدت اختیار کر گیا۔ ایک اور اہم فیصلے نے نیا پینڈوراز باکس کھول دیا۔ ڈویژن بینچ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے قائم مقام چیف جسٹس کی ہدایت پر دوسرے بینچ سے نکال کر کیسز ان کے یعنی محسن اختر کیانی اور سردار اعجاز اسحاق خان کے بینچ میں مقرر کرنے کو قائم مقام چیف جسٹس کے اختیار سے تجاوز قرار دے دیا۔ ان دونوں ججز نے یہ کہا ہے کہ یہ جو قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈوگر صاحب، یہ ان کے اختیارات سے باہر کی بات ہے، انہوں نے اختیارات سے تجاوز ہو کر اس والے بینچ میں ان کو ڈالنے کی کوشش کی ہے اور وہی تمام کیسز دوبارہ واپس مختلف بینچز میں بھیجنے کا حکم دے دیا ہے۔ یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ تو ایک طرف سرکار اپنی کھینچا تانی کر رہی ہے، دوسری طرف جو معزز نڈر بے باک ججز ہیں وہ اپنے کیے ہوئے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں اور انہوں نے اپنے انداز سے چیزوں کو چلانا شروع کر دیا۔ اچھا اب آ جاتے ہیں جی آگے۔ PTI سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں حیدر سعید، ان کی شناخت پریڈ کا عمل آج مکمل کر دیا گیا۔ ایک روزہ جسمانی ریمانڈ پر انہیں آج پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اچھا پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کو کہ حالات اس وقت کیا ہے اوور آل جوڈیشل سسٹم کو لے کر، اس کے باوجود وہ عمران خان صاحب کا جو 190 ملین پاؤنڈ کیس کا معاملہ تھا فیصلہ، اس کے اوپر اپیل کے اوپر پیچھے نہیں ہٹ رہے، بار بار جگا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں چونڈی وڈ رہے ہیں ہائی کورٹ کے معزز ججز کو۔ آج پھر ایک اور چونڈی وڈی گئی ہے، وہ کیا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان اور بشرا بی بی نے القادر ٹرسٹ کیس میں اپیلوں کی جلد سماعت کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ 17 جنوری کو سزا سنائی گئی اور ابھی تک سماعت نہیں ہوئی، جو جلد از جلد اپیل کے لیے مضبوط جواز ہے۔ تاخیر سے ناانصافی کا خطرہ ہے، یہ موقف اختیار کیا گیا ہے۔ معاملہ ہے مائنز اینڈ منرلز کا، اور اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر ہیجان ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب اور ان کی کابینہ اس کے اوپر وضاحتیں دیتے دیتے تھک نہیں رہی ہے، لیکن سوشل میڈیا والے کہتے ہیں کہ اپروول ہوگا تو خان کا ہوگا، بات سنی جائے گی تو خان کی سنی جائے گی۔ خان کی جان اور خان کے جیل میں رہنے کے معاملے کے اوپر کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اور ان کی زندگی کا سودا اس طرح کے کسی سودے کے ساتھ جوڑا نہیں جائے گا۔ تو بہت غصے میں ہے سوشل میڈیا۔ اس کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب کی کابینہ کی طرف سے کچھ بات سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا مائنز اینڈ منرل بل شدید تنقید کی زد میں ہے۔ علیمہ خان کے بیان کے بعد علی امین گنڈا پور نے وضاحتیں دینا شروع کر دی ہیں۔ محکمہ معدنیات کے ایک عہدیدار کے مطابق بل کا پہلا مسودہ اسلام آباد سے آیا تھا، جس میں 4 مرتبہ نظر ثانی کی گئی، پھر بھی سوشل میڈیا ہے کہ اس کے اوپر شدید غصہ ہو رہا ہے، اور غصہ ہونا بنتا بھی ہے۔ اب آتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے رد عمل کے اوپر۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، میں اتنا کہنا ڈسکلیمر، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ کہ رانا ثناء اللہ صاحب آسمہ شیرازی صاحبہ کے شو میں تھے، سوال جواب ہوئے تو رانا صاحب بولتے ہیں کوئی بھی جمہوریت سیاسی ڈائلاگ کے بغیر نہیں چل سکتی ہے۔
आसमा शिराजी ने कहा कि मगर सिद्ध के दिल से माफी, सिद्ध के दिल से माफी, सिद्ध के दिल से माफी मांगना होगी। आसमा शिराजी के 3 बार सिद्ध के दिल से माफी की मुतालबे के दौरान पर राना सनाउल्लाह साहब जो है ना उन्हें अजीब सा रद्द-ए-अमल दिया। तो अभी तक जो है मामला ये है कि खान साहब डटे हुए हैं। दादा साहब जो है ना बार बार अपने ब्लॉग के अंदर ये कह रहे हैं कि जमील फारूकी जैसे लोग कहते हैं खान डटा हुआ, तो डटा हुआ है ना भाई। तो फिर अगर डटा हुआ ना होता तो माफी के मुतालबे आप क्यों कर रहे हैं बार बार? वो तो अंदर बैठ के माफी मांग रहा होता है। आजम स्वाति साहब के एक जुमले को कोट करके आप उसको ट्विस्ट करके 10 तरीके से पेश कर दें। इमरान खान ने नाकों चने इस मैंडेट चोरी करने वाली सरकार को चबा दिए। ब्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।